अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आपको मालूम होगा कि जो बॉडी है उसमें 60% पानी की मिकदार मौजूद होती है और ये 60% मिकदार जो है इसकी अहमियत बॉडी में बहुत ज़्यादा है कि और इस मिकदार को पूरा रखने के लिहाज से आपको दिन में 4 से 5 लीटर पानी इस्तेमाल करना पड़ता है और इसकी वजह से जो है बॉडी वो हाइड्रेट रहती है। अगर खुदा ना खासा डिहाइड्रेशन हो जाए तो नाज़रीन इसके बड़े सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस हैं और उसकी वजह से गुर्दों पे इसका बड़ा एडवर्स रिएक्शन जो है वो आता है। और डिहाइड्रेशन होने की वजह से अगर वो सीवियर हो और लंबे अरसे तक कुछ देर के लिए यानी हो तो फिर उसकी वजह से इंसान की किडनी पे उसका एडवर्स रिएक्शन आता है। तो फिल वक्त नाज़रीन ये बताना मकसूद नहीं है, लेकिन पानी की अहमियत के लिहाज से मैं आपसे बात करना चाह रहा था कि जो पानी हम पीते हैं उसको हम कैसे जान सकते हैं कि ये प्योर वाटर है या इम्प्योर है। पहले तो आप फिजिकल अपीयरेंस से उसको देखते हैं कि ये पानी ठीक है, इसमें खुदा ना खास्ता कोई सस्पेंडेड पार्टिकल तो नहीं है। तो फिर दूसरे नंबर पे हम उसको जायके से चखते हैं। अगर उसका जायका जो है वो पैलेटेबल नहीं है, अच्छा नहीं है, आपको यानी उसमें किसी किस्म की जो है वो टेस्ट जो है नहीं आता, यानी जो आपकी एक सेट जो है टेस्ट होता है पानी का, तो आप देखते हैं और बार बार यानी मजबूर होते हैं देखने के लिहाज से कि यार ये पानी ठीक नहीं है। आप पूछते हैं कि ये कहाँ से भर के लेके आए हो, पानी कहाँ से ये आया हुआ है। तो ये तो है जो आप इसके डिफरेंट जो है टेस्ट हैं वो आपकी अपनी मालूमात के लेवल पे, लेकिन जो प्योरिटीज हैं या प्योर पानी को देखने के लिहाज से अमूमन जो है उसके टीडीएस देखने पड़ते हैं। टीडीएस से मुराद जो है वो टोटल डिजॉल्व सॉलिड्स, इसकी एब्रीवेशन जो है उसका मतलब ये है कि टोटल डिजॉल्व जो सॉलिड्स हैं। सॉलिड्स में जो है नाज़रीन कराम काफी मेटल्स भी आती हैं और बहुत सी धातें हैं और बहुत सी मादनियात उसमें मौजूद होती हैं पानी में। तो उस लिहाज से एक चीज और भी है कि कुछ लोग ये पूछते हैं कि क्या पानी को हम डिजॉल्व जो इसमें टीडीएस है उसको हम चेंज कर सकते हैं पानी को बॉयल करने के बाद। नहीं, क्योंकि ये जितनी भी बॉयल होती हैं ये जो इसमें डिजॉल्व हुई होती हैं मेटल्स, ये एवेपोरेट नहीं करती। ये आप बॉयल करने के लिहाज से आप बैक्टीरिया से तो उस पानी को पाक कर सकते हैं, वायरसेस से भी किसी हद तक पाक कर सकते हैं, लेकिन जो डिजॉल्व मेटल्स उसमें होती हैं या टॉक्सिक मेटल्स होती हैं वो एवेपोरेट नहीं होती। उनकी टीडीएस जो है वो चेंज करने के लिहाज से एक सिस्टम होता है। अगर आप उनकी टीडीएस जो है पानी की वो एक नॉर्मल टीडीएस की तरफ उसको लेके आना चाहें तो वो आरओ सिस्टम है जिसे कहते हैं रिवर्स ऑस्मोसिस सिस्टम, उसके लिहाज से ही आप जो है वो उसकी टीडीएस को चेंज कर सकते हैं। एक जो नॉर्मल टीडीएस है वो यानी 50 से 150 तक, यानी 50 से 150 तक के दरमियान जो है वो इस टीडीएस को नॉर्मल गिना जाता है। इससे अगर कम या ज्यादा होगी तो वो अब नॉर्मल यानी टीडीएस में आएगी और उस लिहाज से जो है वो जिस्म के लिए वो पानी जो है वो मुज़र सेहत हो सकता है। तो नाज़रीन, हम पानी जो है डेली जो है अगर घर में 2-3 अफराद रहते हैं तो डेली बेसिस पे जो है वो पानी की मिकदार जो है वो आपके सामने है कि 3 से 4 लीटर जो है, 4 से 5 लीटर जो है डेली पानी पीना पड़ता है। तो इसके सोर्सेज क्या हैं? अभी कुछ हुकूमत ने अपने लेवल पे काम किया, उन्होंने वाटर प्लांट्स जो है वो मुख्तलिफ जगह पे लगाए, लेकिन वो भी अनसेटिस्फैक्ट्री इस लिहाज से हैं कि उनमें क्योंकि एक डीप वेल लगा होता है और इसके अलावा उसमें डिफरेंट किस्म के फिल्टर लगे होते हैं, लेकिन जिनको प्रॉपर टाइम से रिप्लेस नहीं किया जाता और उसकी वजह से हम लोग अब ज़हनी तौर पे तो तसल्ली में होते हैं कि ये फिल्ट्रेशन प्लांट से पानी लेके आए, लेकिन वो भी प्लांट जो है इतना स्टैंडर्ड वाला पानी नहीं होता। तो क्या ये पानी का इस्तेमाल इतना ज्यादा है हमारे पास, तो हम इस पानी को कैसे यानी अपने लिए बेहतर बना सकते हैं? तो नाज़रीन, जिन लोगों की बजट अच्छे हैं या जिनकी इनकम अच्छी है वो तो अपने घर में आरओ प्लांट लगा के पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो लोग जो है वो लो इनकम वाले हैं उनके लिहाज से भी मैं आज मालूमात दूंगा कि वो कैसे इस पानी को काबिल इस्तेमाल बना सकते हैं। कोशिश यही होनी चाहिए कि अगर आप अपने यहाँ किसी पंप इंस्टॉल कर रहे हैं तो पंप का जो बोर है वो डीप वेल होना चाहिए और जितना भी डीप होगा वहाँ पानी की प्योरिटी जो है या उसमें जो सस्पेंडेड पार्टिकल है या रेजिड्यू है या टीडीएस जो है
وہ نارمل کی طرف ہوتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ ہے کہ سب سے پہلے تو جو فرسٹ پروسیس ہے، اگر آپ نیا کوئی پانی کا کنیکشن انسٹال کر رہے ہیں تو آپ جو پمپ انسٹال کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو اس کا بور جو ہے وہ کافی ڈیپ ہونا چاہیے. دوسرے نمبر پہ بات جو اہم ہے کہ وہ جہاں سے پانی آپ پینے کے لحاظ سے کنیکشن اپنا لگایا ہوا ہے، جہاں سے آپ نے پانی لینا ہے یا جہاں آپ کھانے پینے کے لحاظ سے اور باقی چیزوں کے استعمال کے لحاظ سے کنیکشن ہے، اس میں آپ 2-3 چیزیں انسٹال کر کے جو ہے وہ اپنے پانی کو پیور کر سکتے ہیں. دیکھیں پانی کے اندر جو ہے وہ وائرسز کی مقدار بھی ہو سکتی ہے، بیکٹیریا کی مقدار بھی ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے ہم یووی ایک لیمپ ہے، اگر اس کو ہم پانی کے کنیکشن پہ انسٹال کریں جہاں سے ہم پانی اپنے کچن کے لیے استعمال کرتے ہیں یا پینے کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو وہاں اگر آپ یووی انسٹال کریں، الٹرا وائلٹ لیمپ ہوتا ہے چھوٹا سا اور اس کی کاسٹ بھی اتنی زیادہ نہیں ہے، اگر ان کو انسٹال کروائیں تو وہ وائرسز اور بیکٹیریا جو کل ہو سکتے ہیں اور پانی جو ہے اس سے پاک ہو سکتا ہے بیکٹیریا اور وائرس سے. لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ وائرس اور بیکٹیریا جو کل ہونے کے بعد بھی پانی کے اندر رہتے ہیں، کیونکہ صاف ظاہر ہے ان کا کوئی ایکسکریٹ یا ایکسپیل آؤٹ ہونے کا اور کوئی طریقہ کار نہیں ہے. تو پھر اس کے لحاظ سے جو ہے آگے سیریز میں مختلف فلٹر لگائے جاتے ہیں. فلٹر جو ہے وہ مارکیٹ میں اور باقی اس پانی کے لحاظ سے کاٹیج کے فلٹر ہوتے ہیں. تو ان کو سب سے پہلے بڑے مائکرون والا لگایا جاتا ہے، یعنی جیسے 10 مائکرون والا جو ہے فوراً یووی کے بعد انسٹال کروائیں. اور ہاؤسنگ میں فلٹر ہوتا ہے تو 10 مائکرون والا جو فلٹر ہے ان بیکٹیریا جو کل ہوئے ہیں یا اس کے علاوہ بھی کوئی اسٹینڈرڈ پارٹیکل اس میں ہے موجود تو اس کو فلٹر کرتا ہے. اور اس کے بعد جو ہے اس کے نیکسٹ جو ہے وہ 5 مائکرون والا فلٹر لگائیں. اگر کوئی 10 مائکرون والے سے چیز نکل کے آ گئی ہے تو اس کو جو ہے وہ روکے گا آپ کا 5 مائکرون والا فلٹر. اور اس کے علاوہ بھی اور زیادہ اگر آپ اس کو پیور کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ لاسٹ میں 1 مائکرون والا بھی فلٹر لگا سکتے ہیں. لیکن جو پانی کی پوزیشن ہے ہمارے گرد و نواح میں یا ہمارے اپنے پاکستان کے لیول پہ، تو وہاں 1 مائکرون والا فلٹر جو ہے وہ بڑی جلدی چوک ہو جائے گا. فلٹر تو سارے چوک ہوں گے، لیکن یہ کیونکہ ڈسپوزیبل میں سے آتے ہیں، یعنی ایسیسریز میں آتے ہیں، تو آپ ایسے ایک آدھ دفعہ تو ان کو آپ واٹر واش کر سکتے ہیں منتھ میں، لیکن پھر زیادہ چوک ہونے کے بعد جو ہے آپ کو چاہیے ہوگا کہ ان کو ریپلیس کریں تاکہ پانی کی کوالٹی آپ کو اپ ٹو دا اسٹینڈرڈ بھیجتی رہے. تو ناظرین کرام، یہ جتنی بھی ویڈیو ہے یا جتنی بھی میں نے معلومات آپ کو فراہم کی، یہ جسم کے لحاظ سے کیونکہ پانی ہمارا میجر پورشن ہے تو ہمیں اس کے لحاظ سے جو ہے فردر اپنی جسم کو بیماریوں سے بچانے کے لحاظ سے، کیونکہ بار بار اگر پانی ہم استعمال کرتے ہیں اس میں سے گھر میں مختلف افراد کو ڈائریا اور مختلف جو ہے جسے کہتے ہیں ڈائجسٹو سسٹم کی جو ہے پرابلم ہو سکتی ہیں. اور بار بار ان چیزوں کے استعمال کی وجہ سے اور میڈیسن لینے کی وجہ سے امیون سسٹم بھی ڈپریس ہوتا ہے. تو آپ پانی کے پیور استعمال سے آپ کی جسم کی امیونٹی کو بھی مینٹین کر سکتے ہیں. تو اب تک کی جتنی میں نے معلومات دی ہیں جو میں نے اکٹھی کی، میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ناظرین، اگلی مفید ویڈیو کے لحاظ سے انشاءاللہ میں پھر حاضر ہوں گا. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.